अडियाला जेल यानी सेंट्रल जेल रावलपिंडी में तशद्दुद की हैरत अंगेज रिपोर्ट। जेल का कानून और कैदियों से गैर इंसानी सलूक पर तबाहकुन इंकशाफात मंजर आम पर आ गए। एक अच्छे मुआशरे में हिरासती तशद्दुद इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जी की जालिम तरीन शक्लों में से एक है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस के सामने मोहतरमा इम्तियाज बीबी की तरफ से दायर की गई हिरासत में तशद्दुद की शिकायत और बाद अज़ा रावलपिंडी सेंट्रल जेल यानी अडियाला जेल का दौरा। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस और 3 जजेस से दौरे के दौरान मुतअद्दिद कैदियों ने जेल हुक्काम के हाथों तशद्दुद और जालिमाना, गैर इंसानी और जिल्लत आमेज सलूक की शिकायत की। इज्जत माब चीफ जस्टिस ने हुक्काम को हिदायत की कि इल्जामात की इंक्वायरी करके इस हवाले से तफसीली रिपोर्ट पेश की जाए। इस हवाले से मुतालिका इदारों ने तहकीकात करके कुछ हकायक से पर्दा उठाया, जिसको सुनकर आपके पैरों तले जमीन निकल जाएगी। वाज़ेह रहे कि सेंट्रल जेल रावलपिंडी में लगभग 7,000 कैदी हैं और जबकि इसकी गुंजाइश 2,174 है। 5,000 कैदी ज़ेरे समात हैं जो कि 70.6% है। जेल 180% गुंजाइश से ज्यादा काम कर रही है। सेंट्रल जेल रावलपिंडी में अमले की कल तादाद 444 है। जेल में स्टाफ की खाली असामियों की तादाद 250 के करीब है। सिर्फ इस्लामाबाद में ई कोर्ट्स मौजूद हैं। रावलपिंडी में इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत के अलावा कहीं भी वीडियो लिंक की सहूलत मैसर नहीं। रिपोर्ट में इस बात का इंकिशाफ किया गया कि जेल का खाना खाने के काबिल नहीं। तंदूर मुकम्मल तौर पर फाल नहीं, जिस वजह से कैदी कच्ची रोटियां खाने पर मजबूर है। जेल में ड्यूटी के औकात जरूरत से ज्यादा तवील है। हर रोज तकरीबन 450 कैदी अदालत जाते हैं। तिब्बी सहूलियात भी इंतहाई नाकिस है। 5,851 कैदियों की मर्द आबादी के लिए सिर्फ एक मर्द डॉक्टर मुयस्सर है। साल के लिए तिब्बी बजट 1.5 मिलियन रुपए है, जबकि सालाना 7.5 मिलियन रुपए की जरूरत है। मुद्दत मुलाजमत और तैनातियों की में बेशुमार बेजाब्तगियां पाई गईं। ज्यादातर अहलकार 3 साल की मंजूर शदा मुद्दत से ज्यादा जेल में रहे हैं। किसी अफसर के पूरे सर्विस रिकॉर्ड तक रसाई के बगैर ये अंदाजा लगाना मुश्किल है कि इस अफसर ने किसी खास जेल में कितनी मुद्दत तक खिदमत की है। एक जगह पर वसीतर क़याम ने ज़ाती मुफादात और बदउनवानी को फ़रोग़ दिया है। मिस्टर एएस माता, जिनके खिलाफ सबसे ज्यादा शिकायत मौसूल हुई हैं, 28 साल से अडियाला जेल में विराजमान है। जनाब मोहम्मद अकरम, डिप्टी सुपरिंटेंडेंट जेल खाना जात, हाल ही में 29 सितंबर 2022 को मुअत्तल हुए। अपने 17 साल के पूरे करियर के गुज़िश्ता 10 साल और 11 माह से अडियाला जेल में है। उन पर तशद्दुद के इल्जामात के बावजूद उन्हें अब सिर्फ चंद रोज की मुअत्तली के बाद दोबारा अडियाला जेल में बहाल कर दिया गया है। जेल हुक्काम की तरफ से फराहम करदा डेटा उलझा हुआ है, क्योंकि जेल के अंदर अंदर मुंतकली को भी नई मुद्दत तसव्वुर किया जाता है। किसी अफसर के पूरे सर्विस रिकॉर्ड तक रसाई के बगैर ये अंदाजा लगाना मुश्किल है कि इस अफसर ने किसी खास जेल में कितनी मुद्दत तक खिदमत की है। नौउम्र कैदियों के हालात। JJSA 2018 के सेक्शन 20 के मुताबिक नाबालिगों को अलहदा बैरकों में रखा जाता है, न कि नौउम्रों की बहाली के मराकिज में। नाबालिग कैदियों की कल तादाद 82 है। जेर समात 79 नाबालिग है। कानूनी नुमाइंदगी के बगैर 29 नाबालिग है। ये JJSA 2018 के सेक्शन 3(1) के खिलाफ है, जिसमें कहा गया है कि कानूनी मदद हर नाबालिग बच्चा जो किसी जुर्म का शिकार हो उसे रियासत के खर्च पर कानूनी मदद का हक हासिल होगा। 10 नाबालिगों को जमानत दी गई, लेकिन उनके पास जामनों का कोई सहारा नहीं था। 75% मर्द नाबालिगों का कोई बाप नहीं है। नाबालिग एक की उम्र 11 साल। सेक्शन 457 PPC के तहत केचड़ा लोहे और मोबाइल फोन की छोटी चोरी के मुल्जिम भी कैद है। JJSA 2018 के तहत उन्हें सेक्शन 6(3) के तहत रहा किया जाना चाहिए था, जिसमें कहा गया है कि जहां एक नाबालिग को इस एक्ट के मकासद के लिए किसी मामूली या बड़े जुर्म के लिए गिरफ्तार हिरासत में लिया जाता है, इसके साथ ऐसा सलूक किया जाएगा जैसे इस पर किसी काबिल जमानत जुर्म का इल्जाम लगाया गया हो। दूसरी जानिब खैरखाही के लिए बिला मुआवजा वकीलों ने 11 नाबालिग कैदियों की जमानत की दरख्वास्त की और 9 कैदियों की जमानत हासिल की। कैदियों की सूरत हाल। मुल्की कानून के तहत तशद्दुद को मुजरिमाना करार नहीं दिया जाता। पाकिस्तान के पार्लियामेंट में तशद्दुद से मुताल्लिक 5 अलग अलग बिल पेश किए गए हैं, जिनका कोई फायदा नहीं हुआ। DIG रीजन में पिछले 5 सालों में सिर्फ एक अहलकार को इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जी करने पर मुलाजमत से बरतरफ किया गया है। वो सिर्फ जेल में एक डिस्पेंसर था। खैबर पख्तूनख्वा से 900 कैदी अपने खानदानों से दूर हैं। हरीपुर जेल में 800 कैदियों की गुंजाइश है, लेकिन सिर्फ 300 कैदी। ये गुंजाइश से कम काम कर रही है, लेकिन फिर भी KP के कैदियों को वहां मुंतकिल नहीं किया जा रहा है। HIV यानी एड्स में मुब्तला 119 कैदी जेल में मौजूद हैं। जेल के तिब्बी अमले के जेर इलाज मुनशियात के आदि 1404 कैदी हैं। रिपोर्ट में पाकिस्तान की जेलों में मुनशियात के इस्तेमाल और स्मगलिंग के मामले पर मुनासिब इंक्वायरी की सिफारिश की गई। तशद्दुद और जालिमाना तौहीन आमेज सलूक के इल्जामात।
35 कैदियों ने अपने बयानात रिकॉर्ड कराए। 26 कैदियों यानी 74% पर तशद्दुद और मुख्तलिफ किस्म के गैर इंसानी और तौहीन आमेज सलूक का इल्ज़ाम है। तमाम कैदियों यानी 100% ने जेल में दस्तयाब हर हकीकी सहूलत के लिए माली भत्ता खौरी के बारे में इंकिशाफात किए। मौजूदा निगरानी कमेटी के सरबराह डायरेक्टर एग्रीकल्चर इंस्टीट्यूट और एक रिटायर्ड जेल अफसर है। इंटरव्यू किए गए कैदियों की रिपोर्टों के मुताबिक उन्हें मतला किया गया मगर उन्होंने दौरा करना भी गवारा नहीं समझा। पाकिस्तान में तशद्दुद, ज़ालिमाना, गैर इंसानी और ज़िल्लत आमेज सलूक। तशद्दुद और दीगर ज़ालिमाना, गैर इंसानी या ज़िल्लत आमेज सलूक सज़ा के खिलाफ कन्वेंशन का आर्टिकल 1 तशद्दुद की बैन अल-अक़वामी सतह पर मुत्तफ़िका कानूनी तरीफ़ फराहम करता है। तशद्दुद का मतलब है कोई भी ऐसा अमल जिसके ज़रिए शदीद दर्द या तकलीफ़, ख़्वाह जिस्मानी हो या ज़हनी, जानबूझकर किसी शख्स को पहुँचाया जाए। इस तरह के मकासद के लिए जैसे इससे या किसी तीसरे शख्स से मालूमात हासिल करना, एतराफ़ जुर्म करना, इसे किसी ऐसे फ़ेल की सज़ा देना जो उसने या किसी तीसरे शख्स ने किया है इसके इर्तिकाब का शुबा है, ऐसे या किसी तीसरे शख्स को धमकाना या ज़बरदस्ती करना, या किसी भी वजह से किसी भी किस्म के इम्तियाजी सलूक पर, जब इस तरह का दर्द या तकलीफ किसी सरकारी अहलकार या सरकारी हैसियत में काम करने वाले दूसरे शख्स की रजामंदी या रजामंदी से या इसके उकसाने पर दी जाती है। इसमें दर्द या तकलीफ शामिल नहीं है जो सिर्फ कानूनी पाबंदियों से पैदा होने वाली मौरूसी या वाक़याती है। मज़ीद बरा, ज़ालिमाना, गैर इंसानी और ज़िल्लत आमेज सलूक की इस्तिलाहात का हवाला UNCAT के आर्टिकल 16 में दर्ज झैल अल्फाज में दिया गया है कि हर रियासत फरीक अपने दायरा इख्तियार के तहत किसी भी इलाके में ज़ालिमाना, गैर इंसानी या ज़िल्लत आमेज सलूक की रोकथाम का अहद करेगी। ऐसी सज़ा जो कि तशद्दुद के मुतरादिफ नहीं है, जैसा कि आर्टिकल I में बयान किया गया है, जब ऐसी हरकतें किसी सरकारी अहलकार या सरकारी हैसियत में काम करने वाले दूसरे शख्स की रजामंदी या रजामंदी से या इसके उकसाने पर की गई हों। ख़ास तौर पर आर्टिकल 10, 11, 12 और 13 में मौजूद जिम्मेदारियों का इतलाक़ दीगर ज़ालिमाना, गैर इंसानी या ज़िल्लत आमेज सलूक सज़ा के हवाला जात के तशद्दुद के हवाला जात के मुतबादिल के साथ होगा। पाकिस्तान ने 2010 में तशद्दुद के खिलाफ अक़वाम मुत्तहिदा के कन्वेंशन की तौसीक़ की और आर्टिकल 2 और 4 के तहत मुल्की कानून को बैन अल-अक़वामी कानून के तकाज़ों के मुताबिक लाने का पाबंद है। पाकिस्तान ने जून 2020 में अक़वाम मुत्तहिदा की इंसानी हुकूक काउंसिल के लिए अपनी उम्मीदवारी के हिस्से के तौर पर तशद्दुद को जुर्म करार देने का भी वादा किया था। ताहम आज तक तशद्दुद को मुजरिमाना बनाने के लिए कोई मुल्की कानून साजी या इंतज़ामी इक़दामात मंजूर नहीं किए गए, जबकि पाकिस्तान के आइन का आर्टिकल 14(2) तशद्दुद की लानत से खिताब करता है। ये उस सबूत निकालने के मकसद के लिए टार्चर तक महदूद है और मुतासरीन जो सहारा चाहते हैं वो तशद्दुद की एक बहुत ही तंग तरीफ के पाबंद है। पार्लियामेंट में तशद्दुद के 5 मुख्तलिफ बिल पेश किए गए हैं लेकिन अभी तक कोई कानून पास नहीं हो सका है। इंसानी हुकूक का एहतराम, तहफ़्फ़ुज़ और उनकी तकमील रियासत की जिम्मेदारी है, लिहाजा रियासत का भी फ़र्ज़ है कि वो न सिर्फ मुमानत करे बल्कि तशद्दुद को रोके और उसके वक़ूअ पज़ीर होने को रोकने के लिए मुस्बत इक़दामात करे। जनाब शहाब हुसैन का मुकदमा इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस ने मोहतरमा की तरफ से दायर रेट पिटीशन में एक हुक्म जारी किया। इम्तियाज़ बीबी ने मुताल्लिका हुक्काम को हिदायत की कि वो अपने नामज़द अफसरान को सेंट्रल जेल रावलपिंडी भिजवाएं ताकि दरख्वास्त गुजार के बेटे पर जेल हुक्काम की जानिब से किए गए हिरासती तशद्दुद के इल्ज़ामात की तहक़ीक़ात की जा सकें। इसके बाद नामज़द अफसर ने मुबैना तशद्दुद का निशाना बनने वाले मिस्टर शहाब हुसैन से मिलने सेंट्रल जेल रावलपिंडी का दौरा किया और अपना बयान रिकॉर्ड कराया। मिस्टर शहाब ने दावा किया कि सेंट्रल जेल रावलपिंडी के जेल हुक्काम ने उन्हें मुख्तलिफ मौक़े पर तशद्दुद का निशाना बनाया। उन्होंने दावा किया कि सेंट्रल जेल रावलपिंडी में तशद्दुद और पुलिस की बर्बरियत के वाक़यात बड़े पैमाने पर हैं और कैदियों के पास अपनी शिकायत सुनने का कोई फोरम नहीं है। दौरे के दौरान 7 दीगर कैदियों के इंटरव्यूज़ भी लिए गए। उन्होंने मिस्टर शहाब के बयान की तस्दीक करते हुए मज़ीद कहा कि वो खुद भी तशद्दुद और ज़ियादती का निशाना बने हैं। जेल हुक्काम से इनकी हिफाजत को यकीनी बनाने के लिए उनके बयानात को खुफिया रखा गया है। रिकॉर्ड किए गए बयानात की बुनियाद पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट को दी गई इब्तिदाई रिपोर्ट में कहा गया कि सेंट्रल जेल रावलपिंडी की इंतज़ामिया ने इख्तियारात के नाजायज़ इस्तेमाल और कैदियों के साथ बदसलूकी की है, जिसमें इल्ज़ामात की मज़ीद इंक्वायरी करने के लिए माकूल बुनियादें मौजूद थीं। मुताल्लिका महकमे ने फॉलो अप के तौर पर फॉरेंसिक मेडिकल एग्जामिनर से तहक़ीक़ात की भी सिफारिश की। मुताल्लिका महकमा के पेश करदा नुक्ता नज़र की तायीद मुताल्लिका मेडिकल ऑफिसर ने की, जिसने ये नतीजा अख़ज़ किया कि मिस्टर शहाब के तिब्बी मुआयने में चोट के निशानात सामने आए, कुछ नए और कुछ पुराने। तिब्बी आलात की अदम दस्तयाबी की वजह से मुकम्मल जांच नहीं हो सकी। मुताल्लिका टीम ने कई मौक़े पर दोबारा सेंट्रल जेल रावलपिंडी का दौरा किया और इस हतमी इंक्वायरी रिपोर्ट की तैयारी के लिए मालूमात इकट्ठी करने के लिए मज़ीद कैदियों से मुलाकात की। इंक्वायरी के दौरान रिपोर्ट के नताइज अडियाला जेल के कैदियों पर तशद्दुद के मुतअद्दिद वाक़यात मुताल्लिका महकमे के पास मौजूद हैं। इंटरव्यू किए गए 35 कैदियों में से 26 कैदियों ने तशद्दुद और भत्ता खौरी के वाक़यात के बारे में बताया।
یہ مثالیں ہر جگہ موجود ہیں جو سہولت کی تقریباً تمام بیرکوں میں قیدیوں کو متاثر کرتی ہیں، اور جو کہانیاں سنائی گئیں وہ کم و بیش ایک جیسی تھی۔ تشدد میں ربڑ کے ٹائر سے جسمانی مارپیٹ سے لے کر قید تنہائی تک شامل تھا۔ تقریباً تمام قیدیوں کے انٹرویوز نے جیل میں فراہم کی گئی ہر جائز سہولت کے لیے مالی بھتہ خوری کے بارے میں بات کی۔ تشدد، ظالمانہ، غیر انسانی اور ذلت آمیز سلوک کی تفصیلات کے مطابق تشدد اس وقت سے شروع ہوتا ہے جب قیدی کو سپرنٹینڈنٹ کے سامنے پیش کیا جاتا ہے، جسے ملاحظہ تعارف کے نام سے جانا جاتا ہے۔ ملاحظہ جیل سپرنٹینڈنٹ کا انٹرویو ہے۔ نئے قیدیوں کا ایک گروپ صحن میں جمع ہوتا ہے اور ایک ایک کر کے سپرنٹینڈنٹ کے سامنے پیش ہونے کے لیے بلایا جاتا ہے۔ ایک ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ کی طرف سے سوالات کا شور مچایا جاتا ہے۔ قیدی کے ہر جواب کے ساتھ وہ گردن پر تھپڑ رسید کرتا ہے۔ یہ سب سے پہلے اور پوری قوت کے ساتھ غیر متوقع طور پر آتا ہے۔ تھپڑ کا مقصد قیدی کی انا کو دبانا اور اسے دکھانا ہے کہ کون انچارج ہے۔ بدسلوکی اور توہین آمیز سلوک کی حد بطور منتظم سپرنٹینڈنٹ کے انداز پر منحصر ہے۔ اس کے بعد قیدیوں کو چکر کے اندر لے جایا گیا اور چمڑے کے پٹوہے سے کچھ اور پیٹا جاتا ہے۔ ایک قیدی کے مطابق کافی وقت سلاخوں کے پیچھے رہنے کے بعد ایک قیدی اپنے اندر تھکاوٹ محسوس کرتا ہے۔ کچھ قیدیوں کو دوسری جیلوں میں منتقل کیا جاتا ہے جسے قصوری چالان کے نام سے جانا جاتا ہے، جس میں ملزم کی طرف سے بے ضابطگی اور نافرمانی کے کام میں مرکزی کردار ادا کیا جاتا ہے۔ قصوری چالان کے تحت جیل سپرنٹینڈنٹ کی طرف سے انتظامی وجوہات کی بنا پر کسی قیدی کو دوسری جیل میں منتقل کرنے کا نوٹیفیکیشن جاری کیا جاتا ہے۔ اس کے بعد جیل خانہ جات کے انسپکٹر جنرل کی طرف سے اس کی منظوری دی جاتی ہے، لیکن اکثر اس کا غلط استعمال کیا جاتا ہے، جس کے ذریعے مزید ذلت آمیز سلوک اور بھتہ وصول کیا جاتا ہے۔ ملزمان کو ایک اور جیل میں نظم و ضبط کا سبق سکھایا جاتا ہے، اذیت کے مقاصد کے لیے بنائے گئے الگ بلاک جو در حقیقت سزا کا بلاک ہے۔ بنیادی طور پر یہ جیل کے اندر ایک جیل ہے۔ اڈیالہ جیل میں اسے ایک یعنی نمبر 1 سیل کہا جاتا ہے۔ جیل کے ضوابط کے تحت ایک قیدی کو الگ رکھا جائے گا اگر وہ دوسروں کے لیے خطرہ بن جائے یا اس نے غلط برتاؤ کیا ہو۔ سیکشن 28 جیل ایکٹ 1894 ایک یعنی نمبر 1 سیل قید تنہائی کے خلاف پابندی کی خلاف ورزی کرتا ہے، جیسا کہ منڈیلا رول 44 میں موجود ہے۔ وہاں بھیجے گئے زیادہ تر لوگوں نے ہنگامہ آرائی کی ہے یا فسادات کی قیادت کی ہے۔ تاہم قیدیوں کا کہنا ہے کہ جیل حکام کسی کو بھی وہاں بھیجنے کا ثواب دیدی اختیار رکھتے ہیں۔ اڈیالہ جیل میں ایک اور مسئلہ نگرانوں کا نظام ہے۔ یہ اصطلاح ان قیدیوں کے لیے استعمال ہوتی ہے جنہیں جیل حکام نے دوسرے قیدیوں کو سنبھالنے کی ذمہ داری سونپی ہے۔ ان نگرانوں کو جیل حکام رشوت لینے کے بعد تعینات کرتے ہیں اور وہ اس قسم کے کام انجام دیتے ہیں جو عام طور پر جیل کا ملازم انجام دیتا ہے۔ جیل حکام کی جانب سے ان نگرانوں کو تعینات کرنے کے لیے جو عذر استعمال کیا جاتا ہے وہ یہ ہے کہ جیل انتظامیہ کی موجودہ طاقت جیل کے فرائض کو مؤثر انداز میں انجام دینے کے لیے کافی نہیں ہے۔ تاہم اس نظام کے غیر قانونی ڈھانچے کی وجہ سے نگران اکثر اپنے ہی ساتھی قیدیوں کے خلاف تشدد کے واقعات میں ملوث ہوتے ہیں۔ تشدد کے طریقوں میں اسٹرپاڈو شامل ہے، جب ایک آدمی کو بازوؤں سے لٹکا کر چھوڑ دیا جاتا ہے۔ اس کے نتیجے میں کندھوں کی نقل مکانی ہو سکتی ہے۔ جیل کے عملے میں اذیت کی ایک اور شکل مشہور ہے جہاز کیلا یعنی ہوائی جہاز بنانا۔ قیدی کو 4 افراد ہوا میں پکڑتے ہیں، ہر ایک نے ایک عضو پکڑا ہوا ہوتا ہے، جبکہ 2 دیگر اسے ٹائر ربڑ سے بنے چھتر یعنی کوڑے سے مارتے ہیں۔ اذیت کی ایک اور شکل ہے کوا کیلا یعنی کوا بنانا، جہاں ایک شخص بیٹھتا ہے، آگے جھکتا ہے، ایک چھڑی گھٹنوں کے پیچھے سے گزرتی ہے۔ متاثرہ شخص کو گھنٹوں اس حالت میں رکھا جاتا ہے جس سے اس کے خون کی گردش میں رکاوٹ پیدا ہوتی ہے۔ اگرچہ تھانوں میں تشدد کا مقصد اعتراف پر مجبور کرنا اور تفتیش میں آسانی پیدا کرنا ہے، مگر جیلوں میں اس کی اور بھی وجوہات ہیں۔ سب سے پہلے ضرورت اس امر کی ہے کہ تشدد کے مرتکب افراد کے خلاف قانونی کارروائی کی جائے، مگر کارروائی نہ کرنا حکومت کی نااہلی ہے۔ جیل میں پچھلے کئی ادوار میں کسی اہلکار کو تشدد کرنے پر سزا نہیں دی گئی۔ موت کے معاملات اور قیدیوں اور جیل کے عملے کی جانب سے تشدد اور جنسی زیادتی کے الزامات کے حوالے سے استثناء کی رپورٹوں پر مؤثر تفتیش نہیں کی گئی اور انہیں اپنے جرائم کے مطابق سزا کا سامنا ہی نہیں کرنا پڑا۔ زیادہ تر عملے کو محض دوسری پوسٹنگ پر منتقل کر دیا جاتا ہے۔ تشدد کی دوسری اہم وجہ محض مالی بھتہ ہے۔ سب کچھ برائے فروخت ہے، بیڑیاں ڈھیلے کرنے کے سادہ عمل سے لے کر جیل میں سہولیات کی فراہمی تک منظم کرپشن تشدد کی حمایت کرتی ہے۔ پیسہ اور اثر و رسوخ رکھنے والے اذیت سے باہر نکل سکتے ہیں۔ وہ تھوڑی اضافی تازہ ہوا، بیرکوں میں زیادہ نقل و حرکت اور سیل فون کے استعمال اور یہاں تک کہ ادویات کی فراہمی کے لیے بھی ادائیگی کر سکتے ہیں۔ لاہور ڈسٹرکٹ جیل کے معائنہ سے یہ بات سامنے آئی کہ جیل میں 3800 قیدیوں میں سے 900 اب بھی منشیات کے عادی ہیں۔ اڈیالہ جیل میں تقریباً 1404 قیدی منشیات کے عادی تھے۔ منشیات کیسے منگوائی گئیں وہ ایک اور مسئلہ ہے جس کی تحقیقات ضروری ہے۔
اس تزیری نظام کا زیادہ تر شکار وہ لوگ ہوتے ہیں جو معاشرے کے معاشی اور سماجی طور پر پسماندہ طبقات سے تعلق رکھتے ہیں۔ ان کے پاس عدالتوں تک رسائی کے ذرائع نہیں ہیں اور نہ ہی ریاست نے اس بات کو یقینی بنانے میں اپنی آئینی ذمہ داری پوری کی ہے کہ ہر شہری کو آئین کے آرٹیکل 37D کے تحت سستا اور فوری انصاف ملے۔ قیدی موجودہ نظام انصاف کے خلاف شکایت کرتے ہیں جس میں ان کے مقدمات اور اپیلیں کئی سالوں سے زیر التوا ہیں۔ ان کے مطابق یہ طویل تاخیر ان کے بنیادی حقوق کی خلاف ورزی ہے۔ کئی قیدیوں نے عدالتوں تک رسائی میں اپنی بے بسی سے آگاہ کیا کیونکہ ان کے چالان عدالتوں میں بروقت جمع نہیں ہو رہے تھے۔ جووینائل جسٹس ایکٹ 2018 پر عمل درآمد نہ ہونے کی وجہ سے اڈیالہ میں نوعمروں کی صورتحال کافی تشویشناک ہے۔ 82 نابالغ قیدیوں کی کل تعداد میں سے تقریباً 79 بچے 96% زیر سماعت ہیں۔ 2018 کے سیکشن 3(1) کے تحت 20 قانونی مدد۔ ہر نابالغ بچہ جو کسی جرم کا شکار ہو اسے ریاست کے خرچ پر قانونی مدد کا حق حاصل ہوگا، تاہم 29 بچے قانونی نمائندگی کے بغیر ہیں۔ 10 نابالغوں کو ضمانت دی گئی لیکن ان کے پاس ضمانت کا کوئی راستہ نہیں ہے۔ افسوس کی بات یہ ہے کہ بچوں میں سے 75% مرد نابالغوں کا کوئی باپ نہیں ہے اور وہ معاشرے کے سب سے غریب طبقے سے ہیں۔ یہ بھی واضح رہے کہ سپریم کورٹ کے ایک حالیہ فیصلے 2022 PLD 551 SC جس کا تصنیف جسٹس منصور علی شاہ اور جسٹس امین الدین خان نے کیا تھا، سپریم کورٹ نے قرار دیا ہے کہ گھناؤنے جرائم کے ملزم نوعمروں کو یہ حق حاصل ہے۔ جووینائل جسٹس سسٹم ایکٹ 2018 کے سیکشن 6(5) کے تحت ضمانت پر رہا کیا گیا، بشرطے کہ ان کا ٹرائل 6 ماہ کی مدت میں مکمل نہ ہو سکے اور یہ کہ تاخیر کا ذمہ دار ملزمان سے نہ ہو۔ عدالت نے یہ بھی کہا کہ اگر یہ ماننے کی معقول بنیادیں ہیں کہ کسی نابالغ کی رہائی سے وہ مجرموں کے ساتھ منسلک ہو سکتا ہے یا اسے کسی خطرے سے دوچار کر سکتا ہے، تو عدالت نابالغ کو کسی مناسب شخص کی تحویل میں دے گی۔ جونائل بحالی مرکز پروبیشن آفیسر کی نگرانی۔ ایسے معاملات میں نابالغ کو کسی بھی حالت میں پولیس کی تحویل یا جیل میں کسی تھانے میں نہیں رکھا جائے گا۔ دانش محمود کی کہانی۔ دانش محمود ولد گل کتاب ایک 11 سالہ بچہ کچرا اٹھانے والا ہے جو کوڑے دان سے لوہا چوری کرتے ہوئے پکڑا گیا۔ وہ قانونی مشیر کے بغیر اڈیالہ جیل میں ہے۔ سیکشن 6(3) کے تحت جہاں ایک نابالغ کو اس ایکٹ کے مقاصد کے لیے کسی معمولی یا بڑے جرم کے لیے گرفتار حراست میں لیا جاتا ہے، اس کے ساتھ ایسا سلوک کیا جائے گا جیسے اس پر کسی قابل ضمانت جرم کا الزام لگایا گیا ہو۔ دانش کی ضمانت نہیں ہے اور وہ جیل میں ہے۔ ریاست کی طرف سے کسی مدد کے بغیر اور اس کی مدد کرنے کے لیے کوئی باپ خاندان نہیں، وہ عادی اور سخت نابالغ مجرموں کے ساتھ قید رہے گا۔ فلاحی وکیل کی حمایت سے دانش جیسے 9 نابالغوں کی ضمانت کی درخواستیں دائر کی ہیں، تاہم قانون کے تحت نابالغ مجرموں کو مدد فراہم کرنا ریاست کی ذمہ داری ہے۔ ایسے کیسز کی فوری طور پر انکوائری کرنی چاہیے اور ان کی ضمانت اور رہائی کا بندوبست کرنا چاہیے۔ گل ولی اور ناصر خان کی کہانی۔ گل ولی ولد امیر محمد اور ناصر خان ولد خالد خان دونوں پہلی دفعہ کے مجرم موبائل فون چوری کرنے کے الزام میں سیکشن 457/380 PPC کے تحت اڈیالہ جیل میں ہے۔ FIR ملزمان کے ناموں پر نہیں ہے اور FIR کے اندراج میں 1 دن کی تاخیر ہوئی۔ ضمانت کی درخواست دائر کی گئی اور دونوں درخواست گزاروں کو ضمانت دی گئی۔ حکومت نے قانونی امداد کی فراہمی کے لیے مختلف ادارے قائم کیے ہیں۔ ریاست کی جانب سے ضمانت کی فراہمی اور ضمانتیں دینے اور تحویل میں دینے کے لیے کوئی اتھارٹی یا ادارہ نہیں ہے۔ JJSA 2018 کے تحت پورے ملک میں بحالی مراکز اور آبزرویشن ہوم قائم کیے جانے تھے۔ ابھی تک کوئی بھی ترتیب نہیں دیا گیا ہے۔ اگر بحالی مراکز کے قیام کے ساتھ کام کرتی تو شاید ضمانت کا مسئلہ ہی پیدا نہ ہوتا۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ قانونی امداد کی فراہمی کی کیا افادیت ہے؟ اگر نابالغ بغیر کسی ضمانت کے بغیر قید میں رہتا ہے تو بچے کے بہترین مفاد تصور فراہم کرتا ہے۔ قانونی امداد کی ابتدائی فراہمی کے بعد کیا عمل ہے؟ ضمانت اور ضمانت کا بندوبست کون کرے گا؟ یہ وہ جگہ ہے جہاں پالیسی مداخلت کی ضرورت ہے۔ کچھ عرصہ قبل جونائل کورٹ کے مجسٹریٹ جسٹس رانا مجاہد نے 4 نابالغوں کو بری کر کے رہا کر دیا تھا۔ بچے تمام رسمی کارروائیاں مکمل کرنے کے بعد رات اڈیالہ جیل سے باہر نکلے۔ ان میں سے کچھ بچے اندرون ملک سے تھے اور ان کا استقبال کرنے والا کوئی نہیں تھا۔ وہ اکیلے رہ گئے تھے اور کچھ کے تو گھر جانے کے لیے بھی پیسے نہیں تھے۔